बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, सीरतुन्नबी के सिलसिले की ये एक और वीडियो है। नाज़रीन, पिछली वीडियो में आपने जाना कि हज़रत हलीमा सादिया जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वापस मक्कातुल मुकर्रमा छोड़ने जा रही थी तो रास्ते में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गायब हो गए। आप परेशान होगी। अब आगे से सुनिए। हज़रत हलीमा सादिया फरमाती हैं, मैं परेशानी की हालत में मक्कातुल मुकर्रमा पहुंची। आपके दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के पास पहुंचते ही मैंने कहा, मैं आज रात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर आ रही थी। जब मैं बालाई इलाके में पहुंची तो वो अचानक कहीं गायब हो गए, गुम हो गए। अब अल्लाह की कसम मैं नहीं जानती वो कहाँ हैं। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ये सुनकर फ़ौरन काबा के पास खड़े हो गए। उन्होंने आपके मिल जाने के लिए दुआ की, फिर आपकी तलाश में रवाना हुए। उनके साथ वरका बिन नौफल भी थे। गर्ज़ दोनों तलाश करते करते तिहामा की वादी में पहुँचे। एक दरख्त के नीचे उन्हें एक लड़का खड़ा नज़र आया। उस दरख्त की शाखें बहुत घनी थीं। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने पूछा, लड़के तुम कौन हो? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूँकि उस वक्त तक कद निकाल चुके थे इसलिए हज़रत अब्दुल मुत्तलिब पहचान ना सके। आपका कद तेज़ी से बढ़ रहा था। जवाब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब हूँ। ये सुनकर हज़रत अब्दुल मुत्तलिब बोले, तुम मेरी जान, तुम पर मेरी जान कुर्बान हो। मैं ही तुम्हारा दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब हूँ। फिर उन्होंने आपको उठाकर सीने से लगाया और रोने लगे। आपको घोड़े पर अपने आगे बिठाया और मक्कातुल मुकर्रमा की तरफ चल पड़े। घर आकर उन्होंने बकरियां और गायें ज़िबा की और मक्के वालों की दावत की। आपके मिल जाने के बाद हज़रत हलीमा सादिया हज़रत आमिना के पास आईं तो उन्होंने पूछा, हलीमा अब आपके बच्चे को क्यों ले आईं? आपकी तो ख्वाहिश थी कि ये अभी आपके पास और रहेंगे। उन्होंने जवाब दिया, ये आप बड़े हो गए हैं और अल्लाह की कसम मैं अपनी ज़िम्मेदारी पूरी कर चुकी हूँ। मैं खौफ महसूस करती हूँ कहीं इन्हें कोई हादसा ना पेश आ जाए, लिहाजा उन्हें आपके सपुर्द करती हूँ। हज़रत आमिना को ये जवाब सुनकर हैरत हुई। बोली, मुझे सच सच बताओ माजरा क्या हुआ है? तब उन्होंने सारा हाल कह सुनाया। हज़रत हलीमा सादिया ने दरअसल कई अजीब व गरीब वाक़यात देखे थे। इन वाक़यात की वजह से वो परेशान हो गई थी। फिर सीना मुबारक चाक किए जाने वाले वाक़या पेश आया तो आपको फ़ौरी तौर पर वापस करने पर मजबूर हुई। वो चंद वाक़यात हज़रत हलीमा रज़ी अल्लाह अन्हा इस तरह बयान करती हैं, एक मरतबा यहूदियों की एक जमात मेरे पास से गुज़री। ये लोग आसमानी किताब तौरात को मानने का दावा करते थे। मैंने उनसे कहा, क्या आप लोग मेरे इस बेटे के बारे में कुछ बता सकते हैं? साथ ही मैंने हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के मुतल्लिक़ उन्हें कुछ तफसीलात सुनाई। यहूदी तफसीलात सुनकर आपस में कहने लगे, इस बच्चे को कत्ल कर देना चाहिए। ये कहकर उन्होंने पूछा, क्या ये बच्चा यतीम है? मैंने उनकी बात सुन ली थी कि वो इन बच्चे को कत्ल का इरादा कर रहे हैं। सो मैंने जल्दी से अपने शौहर की तरफ इशारा करते हुए कहा, नहीं, ये रहे इस बच्चे के बाप। तब उन्होंने कहा, अगर ये बच्चा यतीम होता तो हम ज़रूर इसे कत्ल कर देते। ये बात उन्होंने इसलिए कही थी कि उन्होंने पुरानी किताबों में पढ़ रखा था कि एक आखिरी नबी आने वाले हैं और उनका दीन सारे आलम में फैल जाएगा, हर तरफ उनका बोल भाला होगा। उनकी पैदाश और उनका बचपन ये अलामात होंगी और ये कि वो बच्चा यतीम होंगे। अब चूँकि उनसे हज़रत हलीमा सादिया ने यह कह दिया था कि ये बच्चा यतीम नहीं है तो उन्होंने ख्याल कर लिया था कि ये वो बच्चा नहीं है। इस तरह उन्होंने बच्चे को कत्ल करने का इरादा तर्क कर दिया। इस तरह उनके साथ ये वाक़या पेश आया कि एक मरतबा वो आपको उक्कास के मेले में ले आईं। जाहलियत के दौर में यहाँ बहुत बड़ा मशहूर मेला लगता था। ये मेला ताइफ और नखला के दरमियान में लगता था। अरब के लोग हज करने आते तो शवाल का महीना इसी मेले में गुजारते, खेलते कूदते और अपनी बड़ाइयाँ बयान करते। हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा आपको लिए बाज़ार में घूम रही थी कि एक काहिन की नज़र आप पर पड़ी। उससे आप में नबूवत की वो तमाम अलामात नज़र आ गई। उसने पुकार कर कहा, लोगो इस बच्चे को मार डालो।
حلیمہ سعدیہ فرماتی ہیں اس کاہن کی بات سن کر گھبرا گئیں اور جلدی سے وہاں سے سرک گئیں۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت فرمائی۔ میلے میں موجود اللہ نے کاہن کی آواز سن کر ادھر ادھر دیکھ کر کس بچے کو قتل کرنے کے لیے کہا گیا ہے، مگر انہیں وہاں کوئی بچہ نظر نہیں آیا۔ اب لوگوں نے کاہن سے پوچھا کیا بات ہے، آپ کس بچے کو مار ڈالنے کے لیے کہہ رہے ہیں؟ تو اس نے لوگوں کو بتایا میں نے ابھی ایک لڑکے کو دیکھا ہے، معبودوں کی قسم وہ تمہارے دین کے ماننے والوں کو قتل کر دے گا، تمہارے بتوں کو توڑے گا اور وہ تم سب پر غالب آئے گا۔ یہ سن کر لوگ آپ کی تلاش میں ادھر ادھر دوڑے لیکن ناکام رہے۔ حضرت حلیمہ سعدیہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لیے واپس آ رہی تھی کہ ذی الحجاز سے ان کا گزر ہوا۔ یہاں بھی میلہ لگا ہوا تھا۔ اس بازار میں ایک نجومی تھا، لوگوں نے اس کے پاس اپنے بچوں کو لے کر آتے اور وہ بچوں کو دیکھ کر ان کی قسمت کے بارے میں اندازے لگاتا تھا۔ حضرت حلیمہ سعدیہ اس کے نزدیک سے گزری تو نجومی کی نظر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پڑی۔ نجومی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر نبوت نظر آ گئی اور ساتھ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی خاص سرخی بھی اس نے دیکھ لی۔ وہ چلا اٹھا، اے عرب کے لوگوں، اس لڑکے کو قتل کر دو، یہ یقیناً تمہارے دین کے ماننے والوں کو قتل کر دے گا، تمہارے بتوں کو توڑے گا اور تم پر غالب آئے گا۔ یہ کہتے ہوئے آپ کی طرف جھپٹا، لیکن اس وقت وہ پاگل ہو گیا اور اسی پاگل پن میں وہ مر گیا۔ ایک اور واقعہ سیرت ابن ہشام میں ہے کہ حبشہ کے عیسائیوں کی ایک جماعت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے گزری۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت حلیمہ سعدیہ کے ساتھ تھے اور وہ آپ کو آپ کی والدہ کے حوالے کرنے جا رہی تھی۔ ان عیسائیوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مونڈھوں کے درمیان مہر نبوت کو دیکھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی سرخی کو بھی دیکھا۔ انہوں نے حضرت حلیمہ سعدیہ سے پوچھا کیا اس بچوں کی آنکھوں میں کوئی تکلیف ہے؟ انہوں نے جواب دیا نہیں، کوئی تکلیف نہیں، یہ سرخی تو ان کی آنکھوں میں قدرتی ہے۔ ان عیسائیوں نے کہا تب اس بچے کو ہمارے حوالے کر دو، ہم اسے اپنے ملک لے جائیں گے، یہ بچہ پیغمبر ہے اور بڑی شان والا ہے، ہم اس کے بارے میں سب کچھ جانتے ہیں۔ حضرت حلیمہ سعدیہ یہ سنتے ہی وہاں سے جلدی سے دور چلی گئیں۔ اتنا دور چلی گئیں کہ یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی والدہ کے پاس پہنچا دیا۔ ان واقعات میں جو آپ سب سے واقعات ہیں وہ سینہ مبارک چاک کرنے والا واقعہ تھا جو سب سے اہم تھا۔ روایات سے یہ بات ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک پر سلائی کے نشانات موجود تھے، جیسا کہ آج کل ڈاکٹر حضرات آپریشن کے بعد ٹانکے لگاتے ہیں، ٹانکے کھول دیے جانے کے بعد بھی سلائی کے نشانات رہ جاتے ہیں۔ اس واقعے کے بعد حضرت حلیمہ سعدیہ اور ان کے خاوند نے فیصلہ کیا کہ آپ بچے کو اپنے پاس بالکل نہیں رکھنا۔ جب حضرت حلیمہ سعدیہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت آمنہ کے حوالے کیا، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 4 سال تھی۔ ایک روایت یہ ملتی ہے کہ اس وقت عمر شریف 5 سال تھی، ایک تیسری روایت کے مطابق عمر مبارک 6 سال ہو چکی تھی۔ جب حضرت حلیمہ سعدیہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت آمنہ کے حوالے کیا تو اس کے کچھ دنوں بعد حضرت آمنہ انتقال کر گئیں اور والدہ کا سایہ بھی سر سے اٹھ گیا۔ حضرت آمنہ کی وفات اور مکہ اور مدینہ کے درمیان ابوا کے مقام پر ہوئی، آپ کو وہیں پر دفن کیا گیا۔ ہوا یوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر اپنے میکے مدینہ منورہ گئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایمن بھی تھیں۔ ایمن کہتی ہیں ایک دن مدینہ کے 2 یہودی میرے پاس آئے اور بولے ذرا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے سامنے لاؤ، ہم انہیں دیکھنا چاہتے ہیں۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے سامنے لے آئیں، انہوں نے اچھی طرح دیکھا، پھر ایک نے اپنے ساتھی سے کہا یہ اس امت کا نبی ہے اور یہ شہر ان کی ہجرت گاہ ہے، یہیں زبردست جنگ ہوگی، قیدی پکڑے جائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم
کی والدہ کو یہودیوں کی اس بات کا پتہ چلا تو آپ ڈر گئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر مکہ کی طرف روانہ ہوئیں، مگر راستے ہی میں ابوا کے مقام پر آپ کی وفات ہو گئی۔